खुदा यीशु के नाम में आप सबको सलाम अर्ज़ करता हूँ। और आप सब मुबारक लोग हैं जो इस बड़ी सेलिब्रेशन में शरीक हुए और अजीम सेलिब्रेशन को दोहराया गया। बहुत से लोग इस दिन के आरज़ूमंद थे, लेकिन वो आज सेलिब्रेट नहीं कर सके। हम उनसे बेहतर नहीं, उसका फजल, उसकी मोहब्बत और उसकी ख़ास मेहरबानी है। आप सब जो यहाँ मौजूद हैं और जो ऑनलाइन देख रहे हैं या बाद में देखेंगे या सुनेंगे, पाकिस्तानी लव चर्च आप सबको सलाम अर्ज़ करता है और आप सबको हैप्पी ब्लेसड खजूरी इतवार कहता है। आइए खुदा के कलाम में से चंद आयत पढ़ें। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 21 बाब है और उसकी पहली चंद आयत। द गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू सेंट मैथ्यू चैप्टर 21 फर्स्ट फ्यू वर्सेस। जब भी आप रेफरेंस बताते हैं लोगों को तो थोड़ा वेट करना होता है ताकि लोग जो निकालना चाहते हैं वो निकाल सकें। मैथ्यू 21 फर्स्ट फ्यू वर्सेस। और जब वो यरूशलेम के नज़दीक पहुँचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफगे के पास आए तो यीशु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ और वहाँ पहुँचते ही एक गदही कई बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे। उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ। और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी ज़रूरत है, वो फिलफौर उन्हें भेज देगा। इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो। सैऊन की बेटी से कहो, देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार, बल्कि लादू के बच्चे पर शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ता में बिछाए और औरों ने दरख्तों की डालियां काटकर राह में फैलाईं। और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती थी और पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदा के नाम से आता है, आलमे वाला पर होशाना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे, ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा, ये गलील के नासरत का नबी यीशु है। खुदा के कलाम के पढ़े जाने के बायस हम सबको बरकत मिले, आमीन। आइए अपने सिर को झुकाएं और अपने लिए खुदा की खुराक को मांगे। कादर खुदा, नाम तेरा है, जलाल तेरा है, अज़मत हशमत बुजुर्गी तेरी है, सब कुछ तेरा है, तेरा शुक्र करते हैं। इंसान है कि आज वो तेरे कलाम की बातों को समझ सके या बयान कर सके या अमल कर सके। ये तेरी मेहरबानी और तेरी मोहब्बत है कि जहाँ तक तू किसी इंसान को फजल देता है उसी तक वो इंसान इन बातों को जान सकता है, समझ सकता है, अमल कर सकता है। अपने कलाम को इज़्ज़त दे, अपने नाम को इज़्ज़त दे और अपने मुकद्दसों की ज़रूरत को पूरा कर, खुराक मुहैया कर। खुदा बाप बेटे पाक रूह के नाम से, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, जैसा कि हम सब ये जानते हैं कि आज का ख़ास दिन, आज की ये ख़ास सेलिब्रेशन
खुदा के पाकरू ने मुनासिब जाना कि अपने बंदों के वसीला से, रसूलों के वसीला से चारों अनाजील में इसका जिक्र किया गया है। और जब कोई बात बार बार कही जाती है तो इसका मतलब ये होता है कि ये बात बहुत ज़रूरी है। जैसे हमारे बुजुर्ग कहा करते थे, मैं तेनों एक बारी फिर कहना वा, इस गल का ध्यान रखना, मैं फिर तेनों याद कराना। और जो बुजुर्ग माएँ होती थीं वो अपने दुपट्टे को गंढ बांध देती थी ताकि वो जब दुपट्टे को छुएं तो उन्हें याद आए कि कोई ख़ास बात, ख़ास काम जो है वो मैंने करना है। तो यरूशलेम में दाखिला भी एक बहुत ही ख़ास बात, ख़ास दाखिला है, ख़ास सेलिब्रेशन है। इसलिए खुदा के रूह ने यह मुनासिब जाना कि इन चारों अनाजील में लिखा जाए ताकि जिस भी अंजील को पढ़ा जाए वहाँ से ये वाक़या हमें मिल जाए और हमारे ईमान जो है वो ताज़ा हों कि खुदावंद यीशु मसीह का जो दाखिला था वो एक कहानी नहीं है, वो एक हकीकत है। वो जगह, वो गदा, खुदावंद यीशु मसीह, वो होशाना के नारे, ये जब हम इस जगह का मुआयना करते हैं या देखते हैं तो खुदा का शुक्र है कि वो जगह देखने का मौका मिला। जैसे जिन लोगों ने कराची देखी है या कराची में रहे हैं तो यरूशलेम और जैतून का पहाड़ और बैत फिके जहाँ से ये गधी का बच्चा आया था, ये ऐसे ही है जैसे कराची में समंदर है, साथ शहर है, तो ऐसे ही ये बहरा रूम है। इसको मेडिटेरेनियन भी सी कहते हैं, इसको बड़ा समंदर भी कहते हैं। तो खुदा का शुक्र है कि काफ़ी साल पहले इन जगहों को देखने का खुदा ने मौका दिया। तो यरूशलेम शहर है, जैसे समझ लें ये बुलवार्ड मेडिटेरेनियन सी है, और फिर थोड़ा आगे साहिल है, यरूशलेम है, और यरूशलेम के साथ कदरून का नाला है। कदरून के नाले के साथ इधर गतसमनी बाग है, इधर कोहे जैतून है। और ये जो बैतनिया जगह है, बैतनिया से जब यरूशलेम को जाते हैं कोहे जैतून की तरफ से, तो रास्ते में बैत फिगे जगह है जहाँ ट्रेडिशन कहती हैं कि खुदावंद के दो खादिम रसूल पतरस और यूहन्ना ये दोनों गए थे और वो गधी और उसके बच्चे को लेके आए थे। इन बातों को बयान करने का मकसद ये है कि ये एक कोई ख्वाब या रोया या विजन नहीं थी, ये एक हकीकत थी कि खुदावंद यीशु मसीह शाहाना तौर से यरूशलेम में दाखिल हुए। और जैसा मैंने अर्ज़ किया कि हम सब दुआ गो हैं हाज़िर जमायत के लिए, और जो ऑनलाइन हमें देख रहे हैं उनके लिए। तो दुआ के तल्लुक़ से खुदा के कदीम खादिम ने गीत लिखा या शेर कहे तो वो कुछ इस तरह हैं, और मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही अजीम दुआ है। और वो सिर्फ़ अपने घराने के लिए नहीं, अपनी कलीसिया के लिए नहीं, मसीही कौम के लिए सिर्फ नहीं, हाँ इन सब के लिए है, लेकिन वो सारी इंसानियत के लिए है। तो जो भी हाज़िर जमायत है या बाद में ऑनलाइन हमें देखेंगे, पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी चर्च फिलाडेल्फिया आपके लिए दुआ गो है इन अशआर की सूरत में। तो ये अशआर इस तरह हैं कि हाथ बन के करो दुआ सारे, हाथ बन के करो दुआ सारे, सबे दिलों का दुखड़ा दूर होवे। तो मेरी दुआ है, पाकिस्तान यूनिवर्सिटी चर्च की दुआ है कि जो हाज़िर जमायत है या ऑनलाइन अभी देख रहे हैं या बाद में देखेंगे, उन सब के लिए पाकिस्तान यूनिवर्सिटी चर्च
یہ دعا کر رہا ہے کہ ہاتھ بن کے کرو دعا سارے سبے دلاں دا دکھڑا دور ہوئے، وسے رسے انسانیت خوشی اندر کسے گلوں نہ کوئی مجبور ہوئے۔ آپ سب جو بیٹھے ہیں، آپ کی جو بھی کوئی مشکل ہے، پریشانی ہے، جو آن لائن دیکھ رہے ہیں، خدا آپ کی ساری مشکلات کو اپنے جلال کے لیے، اپنی گواہی کے لیے حل کرے۔ ہاتھ بن کے کرو دعا سارے سبے دلاں دا دکھڑا دور ہوئے، وسے رسے انسانیت خوشی اندر کسے گلوں نہ کوئی مجبور ہوئے۔ یسو ناصری نو پوجے جگ سارا، اکو شرع تے اکو دستور ہوئے، اکو آس بھروسہ ناصری دا، پاویں لکھ ملنگ فقیر ہوئے۔ ایسی بائبل دی ملے تعلیم سب نو، روح شاد تے دلی سرور ہوئے۔ جب خدا کے خادم پریچ کرتے ہیں تو ان کا مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایمانداروں کو اپ لفٹ کریں۔ کئی بار لوگ پہلے پریشان ہوتے ہیں اور ہم ان کو اور زیادہ پریشان کرتے ہیں۔ ان کو اپ لفٹ کرنا ہے، ان کے ایمان کو تازہ کرنا ہے، ان کو برکت دینی ہے۔ ایسی بائبل دی ملے تعلیم سب نو، روح شاد تے دلی سرور ہوئے۔ گیت کیویں نہ دلاں دے وچ اترن، اگے گاؤندا جدوں منظور ہوئے۔ تو جیسے بھائی انسمل گایا کرتے تھے نا، مجھے اپنے لہو کا رنگ دے دے، کوئی رنگ تو ہو میرے جینے میں، تیرا خون چلے میری رگ رگ میں، تیرا دل دھڑکے میرے سینے میں۔ تو جب خدا کے خادم، خدا کے لوگ ایماندار دل، جان اور روح سے اور ایمان سے خدا کی پرستش کرتے ہیں تو یقیناً خدا مشکلات کو حل کرتا ہے، بیماریوں کو دور کرتا ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں لاسٹ فیو ڈیز آف ارتھلی منسٹری آف جیزس کرائسٹ۔ خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں زندگی دی، صحت دی، ایمان دیا، مقدسین دیے کہ ہم مل کر اس کی ستائش، پرستش اور شکرگزاری کر سکیں۔ اس یروشلم کے داخلے سے پہلے لوگ جو یروشلم میں نہیں رہتے تھے، دوسری کنٹریز میں، دوسرے ملکوں میں دور دراز رہتے تھے، تو وہ یروشلم میں کم سے کم سال میں ایک دفعہ ضرور آتے تھے کہ جو مین فیسٹیول ہیں جیوش کی، پاس اوور، انلیون بریڈ اور فرسٹ فروٹ، ان کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے۔ تو جب باہر سے لوگ آتے تھے تو مقامی لوگ ان کو ویلکم کرتے تھے، کھجور کی ڈالیوں سے، پھولوں سے اور خوبصورت چیزوں سے، اور یہ کہتے تھے مبارک ہیں جو خدا ان کے نام سے آتے ہیں۔ تو ہم بھی جب چرچ میں یا عبادت گاہ میں یا گھروں میں عبادت ہوتی ہے تو ہم ایک دوسرے کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ مبارک لوگ ہو جو خدا ان کے گھر میں آ رہے ہیں، آپ مبارک لوگ ہو جو عبادت کرنے کے لیے آ رہے ہو۔ کمپیئر کریں ان لوگوں سے جو انسان کے ہاتھ کے بنائے ہوئے بتوں کو پوجتے ہیں، ان کو خود ہی خریدتے ہیں، خود ہی ڈیکوریٹ کرتے ہیں اور خود ہی ان سے دعا کرتے ہیں۔ اور یہ کتنی عظیم بات ہے کہ ہم زندہ خدا کی عبادت اور پرستش کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، جیسا کہ ہم نے کلام مقدس میں پڑھا، ان کی بیٹی سے کہو دیکھ تیرا بادشاہ آتا ہے، وہ حلیم اور گدھے پر سوار ہے، بلکہ لادو کے بچے پر۔ بہت سی پیشن گوئیاں ہوئیں اس پروسیشن کے تعلق سے، لیکن ان میں سے چند ایک جب ہم پڑھتے ہیں دا بک آف ڈینیل چیپٹر 9، سامز 118، زکریا 9:9 اور کئی پیشن گوئیاں، اور پھر خدا کا کلام ہمیں اس سے تقویت دیتا ہے۔ دنیا میں جتنے بھی مذہب ہیں،
سوائے کرسچینٹی کے۔ ان کی جو کتابیں لکھی گئیں وہ موسٹلی شاید چند باتیں ہوں جو ان کی زندگی میں انہوں نے لکھی ہوں، موسٹلی ان کی جانے کے بعد ان کی ہسٹری، ان کی بائیوگرافی، ان کی باتیں لکھی گئیں، اور وہ 2 یا 3 4 لوگوں نے لکھی۔ صرف اور صرف کلام مقدس ایک ایسی حقیقت ہے جس کی پیشن گوئیاں ہزاروں سال پہلے مختلف خدا کے لوگوں نے کی کہ ایک وقت آئے گا جب یہ باتیں پوری ہوں گی، اور خداوند یسوع مسیح کی مکمل زندگی پیدائش سے لے کے منسٹری، کروسیفکشن، زندہ ہونا، آسمان پر جانا، آسمان سے واپس آنا، ہر رات صلاح بادشاہی، خداوند یسوع مسیح کے تعلق سے ساری باتیں جو ہیں وہ پیشن گوئیاں کی گئیں۔ جیسے ہم بات کر رہے تھے ذکریہ 9:9 کی، اے بنت صہیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلیم خوب للکار، کیونکہ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ کسی کے لیے یہ پیشن گوئی نہیں کی گئی تھی، کسی نبی، پیغمبر یا اور جو دوسرے مذاہب ہیں، کسی کے لیے یہ پیشن گوئی نہیں کی گئی تھی کہ نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ اے دختر صہیون یروشلم خوب للکار، کیونکہ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ غزل الغزلات اس کا 3 باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، یہ کون ہے جو مر اور لبان سے سوداگروں کے تمام عطروں سے معطر ہو کر یروشلم کو آ رہا ہے۔ تو بہت سی پیشن گوئیاں ہیں جو ہم دہرا سکتے ہیں، اور جب ہم حلیمی کی بات کرتے ہیں تو ایک خدا کے بندہ نے حلیمی کو اس طرح بیان کیا ہے، شاگردوں کے پاؤں دھوتا ہوا، شاگردوں کے پاؤں دھوتا ہوا سلطان دیکھا ہے، شاگردوں کے پاؤں دھوتا ہوا سلطان دیکھا ہے، بندوں کی مجلس میں بھگوان دیکھا ہے۔ تو یہ ہے حلیمی اور فروتنی کی مثال۔ ابن آدم خدمت لینے نہیں بلکہ خدمت کرنے آیا ہے۔ ظلم کرنے والوں کے کہنے کے بغیر، ہم تو کہتے ہیں نا کہ وہ معافی مانگے گا تو پھر ہم معافی سوچیں گے دیں گے کہ یا نہیں۔ ہم جو ہیں ایک مٹی کے ریت کے ذرے کے برابر بھی نہیں، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ معافی مانگے گا تو پھر ہم سوچیں گے کہ معافی دینی ہے یا نہیں۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کی حلیمی اور فروتنی اتنی زیادہ ہے کہ اس نے معافی مانگنے والوں کے کہے بغیر باپ سے درخواست کی کہ اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ ظلم کی انتہا، بے عزتی کی تنخواہ، گھوڑوں کی مار، کیا کیا ذکر ہم کر سکتے ہیں، لیکن اس نے باپ سے معافی کی درخواست کی۔ ابن آدم خدمت لینے نہیں بلکہ خدمت کرنے آیا ہے، اور اپنی جان بہتوں کے لیے فدیہ میں دینے کے لیے آیا ہے تاکہ وہ ہلاک نہ ہوں بلکہ نجات پائیں۔ ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا ہے۔ اور کئی باتیں ہم دہرا سکتے ہیں، کر سکتے ہیں حلیمی اور فروتنی کے تعلق سے، لیکن میرے عزیزو اس کی مثال نہیں مل سکتی، وہ بے مثال ہے۔ یہ انسانی نیچر ہے کہ جب کسی بڑے ایونٹ کا ذکر کیا جاتا ہے جو گزر چکا ہے،
ख़ानदान में, कलीसिया में, कम्युनिटी में, मुल्क में। जैसे हम पाम संडे की बात करते हैं तो इंसानी नेचर है, काश मैं वहाँ होता, मैं भी वहाँ फूल दिखाता, मैं भी वहाँ खजूर की डाली हिलाता। अब वो वक्त तो गुजर गया है, लेकिन एक ऐसा वक्त आने वाला है जो उससे भी ज़्यादा शानदार और दिल फरेब और दिलकश होगा। वो वाक़या तो ज़मीन पे हुआ, चंद घंटों के लिए हुआ, बहुत ज़बरदस्त था, बड़ा अच्छा था, लेकिन वाक़या होने वाला है जिसमें ईमानदार कलीसिया आसमानों की तरफ जाएगी। मसीह और फरिश्ते आसमानों से ज़मीन पर नहीं आएंगे, बल्कि ज़मीन की तरफ आएंगे और फ़िज़ाओं में मिलाप होगा। जैसे उस वक्त खुदा के लोग खुशी से, ईमान से पुकारते थे, होशाना मुबारक है वो जो खुदा उनके नाम से आता है। तो जब रैप्चर होगा तो फिर उससे भी ज़्यादा खूबसूरत समा होगा, और वो वक्ती या चंद घंटों का नहीं होगा, वो दायमी होगा, वो ख़त्म ना होने वाला होगा। वो खुशी और शादमानी, वो हम्दो सताइश, वो नारे ख़त्म नहीं होंगे। वो सारी ज़िंदगी जो ना ख़त्म होने वाली अबदी ज़िंदगी है, उसमें हम शरीक होंगे। तो उसका ज़िक्र करते हुए उसी खुदा के खादम ने, जिसका मैंने पहले चंद शेर सुनाए हैं, ये रैप्चर के तल्लक से उसने लिखा है। आप जो यहाँ बैठे हैं और जो ऑनलाइन देख रहे हैं और मसीह पर ईमान रखते हैं, ये आप सब के लिए है, ये ईमान की मजबूती के लिए है। एक कलीसिया काफिला हक दाए, एक कलीसिया काफिला हक दाए नवें यरूशलेम ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਏ। आसमानों तो टोली फरिश्तियां दी ਇਹਦੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਲਈ ਆ ਰਹੀ ਏ। ਯਸੂ ਬਦਲਾਂ ਤੇ ਦੂਲਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਦੁਲਹਨ ਰਾਵਾਂ ਚ ਨੈਣ ਵਿਛਾ ਰਹੀ ਏ। मंजूर है गीत आसमान दे ने, पर मखलूक ज़मीन दी गा रही है। ऐसा खूबसूरत समा और ऐसा खूबसूरत वक्त होगा कि वो खुशी और वो शादमानी कभी इससे पहले ईमानदारों को नसीब नहीं हुई, और वो फिर ख़त्म भी नहीं होगी। पाम संडे की बात करते हुए ये भी सवाल हुआ था कि ये कौन है। ये सवाल हुआ था कि ये कौन है। पतरस रसूल कहता है कि ये जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। शागिर्दों ने कहा, जिंदगी की बातें तो तेरे पास हैं, हम कहाँ जाएं। सूबेदार ने कहा, बेशक ये खुदा का बेटा है। नापाक रूहें इकरार करती हैं कि तू जिंदा खुदा का बेटा है, तू कद्दूस है। मरियम और मार्था कहती हैं कि मसीह मुर्दों को जिंदा करने वाला है। जॉन द बैप्टिस्ट कहता है, ये खुदा का बर्रा है जो जहान के गुनाह उठा लिए जाता है। आसमानी बाप कादिर खुदा ये कहता है, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं, इसकी सुनो। मैं और आप क्या कहते हैं कि मसीह मेरा नजात दहिंदा है। उसने अपने खून से मेरे गुनाहों का कफ़ारा दिया है। मेरा बादशाह है, मेरा मुनज्जी है, मेरा मालिक है, मेरा शाफी है। मुझे लेने के लिए आ रहा है ताकि मुझे नए यरूशलेम में अपने साथ ले जाए और हमेशा अपने साथ शाद और आबाद रखे। ये कौन है? मसीह यीशु क्या कहते हैं? मसीह यीशु ये कहते हैं कि हमेशा की ज़िंदगी का दरवाज़ा मैं हूँ, ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ,
زندگی کا پانی میں ہوں، راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، سچائی میں ہوں، روشنی میں ہوں، اچھا چرواہا میں ہوں، میرے وسیلے کے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ سو کیا ہم ان باتوں کو ایک نعرے کی صورت میں ایک جوش اور ایمان کو دہراتے ہوئے کہہ سکتے ہیں؟ میں پہلے کہتا ہوں اور جماعت بعد میں کہے گی، ہمیشہ کی زندگی کا دروازہ میں ہوں، دنیا کا نور میں ہوں، میں باپ میں سے نکلا اور آیا ہوں، زندگی کی روٹی میں ہوں، زندگی کا پانی میں ہوں، راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، سچائی میں ہوں، اچھا چرواہا میں ہوں، میرے وسیلے کے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ A very, very happy, blessed Palm Sunday to all, and to all of you who are online today or later. God bless you all.